नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान के सूबा पंजाब के दारुल हुकूमत लाहौर में पुलिस का कहना है कि हाल ही में कल अदम करार दी जाने वाली मजहबी जमात तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनों ने एक डीएसपी समेत मुतअद्दिद अहलकारों को अगवा कर लिया है, जिसके बाद मुजाहिरीन और पुलिस के माबैन एतवार को एक मरतबा फिर झड़पें हुई हैं। ये तसादुम मुल्तान रोड पर वाक़े यतीम खाना चौक में कल अदम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के मरकज के करीब हुआ है। इन पुरतशद्दुद झड़पों में कम अज कम 15 पुलिस एहलकार और मुतअद्दिद कारकुन जख्मी हुए हैं, जबकि तहरीक लब्बैक की जानिब से कम अज कम 2 अफराद की हलाकत का दावा भी सामने आया है। ताहम इस दावे की सरकारी तौर पर तस्दीक नहीं की गई। टीएलपी की जानिब से यह दावा किया गया है कि पुलिस ने एतवार की सुबह उनके मरकज पर धावा बोला, जबकि लाहौर पुलिस के तर्जुमान के मुताबिक ये ऑपरेशन डीएसपी नवा कोट समेत पुलिस के मुगवी अहलकारों की बाजियाबी के लिए किया गया था। नाज़रीन इकराम, तर्जुमान ने यह दावा किया है कि टीएलपी के मुजाहिरीन ने 12 पुलिस एहलकारों को अगवा करने के बाद यरगमाल बना रखा है, जबकि पुलिस के मुताबिक रेंजर्स के 2 जवान भी तहरीक लब्बैक के कारकुनान के कब्जे में हैं। पुलिस के तर्जुमान का कहना था कि एक पुलिस एहलकार को गुज़श्ता रोज उस वक्त अगवा किया गया जब वो रोटी लेने के लिए करीबी तंदूर पर पहुंचे थे, जबकि डीएसपी नवा कोट और दीगर पुलिस एहलकारों को नवा कोट थाने पर हमले के दौरान अगवा किया गया। नाज़रीन इकराम, हकीकत यह है कि एमक्यूएम से लेकर लश्कर तैयबा तक, सिपा सहाबा से हरकतुल मुजाहिदीन तक, हरकतुल अंसार से जैश मोहम्मद तक और लश्कर झंगवी से तहरीक लब्बैक तक, ये पूरे के पूरे हमारे ही गमलों के उगाए हुए पौधे हैं। इनको इस्तेमाल किया गया और जब जरूरत खत्म हो गई तो कल अदम करार दिया। अब आखिरी शिकार तहरीक लब्बैक बनी है। तहरीक लब्बैक ने अपने क़याम से अब तक मुसलसल रियासत को ब्लैकमेल किया और अपना मौक़िफ़ तस्लीम करवाया है। 2017 से अब तक तहरीक लब्बैक और हुकूमत के दरमियान 5 मुआहदे हुए हैं। हुकूमत सरेंडर करती रही और मुआहदे करते रहे और कंप्रोमाइज करते रहे, और इसी सूरत हाल का फायदा उठाकर मुल्क दुश्मन अनासर भी एक नफरत अंगेजी का बीज बोते रहे और इस तरीके से मुल्क के अंदर एक नफरत की फिजा कायम हुई। अभी जो हालिया रिपोर्ट्स हैं उसके मुताबिक डीएसपी नवा कोट उमर फारूक बलोच का एक वीडियो पैगाम भी सामने आया है, जिसमें देखा जा सकता है कि वो जख्मी हालत में कल अदम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनान के कब्जे में हैं। पुलिस तर्जुमान का कहना है कि मजहबी तंजीम के कारकुनों ने गुज़श्ता रोज करीबी पेट्रोल पंप से पेट्रोल से भरे 2 टैंकर भी कब्जे में लिए थे, जो ताहाल उनके मरकज के करीब खड़े हैं, और इस पेट्रोल से वो पेट्रोल बम बनाकर पुलिस पर हमले करते रहे हैं। पुलिस का कहना है कि ताहाल ऑपरेशन रोक दिया गया है क्योंकि पुलिस के एहलकार तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनान की हिरासत में हैं और वहां ऑयल टैंकर मौजूद हैं जिनमें 55,000 लीटर पेट्रोल मौजूद है और इससे नुकसान हो सकता है। पुलिस के मुताबिक सीसीपीओ लाहौर और डीआईजी ऑपरेशन खुद चौक यतीम खाना के इलाके में मौजूद हैं, जबकि पुलिस पर मुजाहिरीन की जानिब से पथराव का सिलसिला जारी है। पुलिस का कहना है कि लाहौर में इस वक्त चौक यतीम खाना के अलावा सकीम मोड़ और बाबू साबू के इलाके में एहतजाज की वजह से ये भी बंद हैं। दूसरी जानिब कल अदम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की मरकजी शूरा के रहनुमा अलामा शफीक अमीनी की जानिब से जारी एक बयान में कहा गया है कि पुलिस की कार्रवाई में उनके 2 कारकुन हलाक और 15 शदीद जख्मी हुए हैं। उनका कहना है कि वो अपने हलाक कारकुनान की तदफीन उस वक्त तक नहीं करेंगे जब तक फ्रांस के सफीर को मुल्क से निकाल नहीं दिया जाता। नाज़रीन इकराम, ख्याल रहे कि मज़कूरा इलाके में टीएलपी का एहतजाज गुज़श्ता हफ्ते से जारी है। एतवार को पाकिस्तान के वजीर दाखिला शेख रशीद ने इस्लामाबाद में मीडिया से बात करते हुए कहा कि टीएलपी ने मुल्क की 192 जगहों को बंद किया था, जिनमें से 191 जगहें क्लियर करा ली गई हैं। सिर्फ लाहौर यतीम खाना चौक बंद है और अब भी हालात कशीदा हैं। उनका कहना था कि टीएलपी के साथ कोई मुज़ाकरात नहीं करेंगे। लाहौर में झड़पों के बाद रावलपिंडी में भी एक मरतबा फिर पुलिस एहलकारों को हसास मकामात पर तैनात कर दिया गया है, जबकि शहर की अहम शाहराहों पर कंटेनर भी खड़े कर दिए गए हैं। दारुल हुकूमत इस्लामाबाद
اور راولپنڈی کو ملانے والی شاہراہ پر فیض آباد کے مقام پر رینجرز اور پولیس کی بھاری نفری تعینات کر دی گئی ہے، جبکہ اس وقت جڑواں شہروں کے اندر بھی مختلف مقامات پر پولیس اور رینجرز اہلکار دکھائی دے رہے ہیں۔ ناظرین اکرام، یہ جتنی بھی خبریں ہم دے رہے ہیں یہ انتہائی مستند خبریں ہیں۔ راولپنڈی اور اسلام آباد کے سنگم پر واقع فیض آباد پل کے نیچے مرکزی شاہراہ کے اطراف میں بھی کنٹینرز تاحال رکھے ہوئے ہیں۔ انتظامیہ انہیں کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے راستے سیل کرنے میں استعمال کر رہی ہے۔ ناظرین اکرام، خیال رہے کہ حکومت پاکستان نے 20 اپریل کو فرانس کے سفیر کی ملک بدری کے مطالبے کے ساتھ اسلام آباد کی جانب لانگ مارچ کی کال دینے والی مذہبی تنظیم تحریک لبیک پاکستان پر انسداد دہشت گردی کے قانون کے تحت چند روز قبل ہی پابندی عائد کی ہے۔ اس پابندی کے بعد وزیر اعظم عمران خان نے ٹویٹر پر اپنے ایک پیغام میں کہا تھا کہ میں سب پر واضح کر دوں کہ ہماری حکومت نے تحریک لبیک پاکستان کے خلاف انسداد دہشت گردی قانون کے تحت کارروائی کی، جب انہوں نے ریاستی عملداری کو للکارا اور کوچہ و بازار کو فساد سے بھرتے ہوئے عوام اور قانون نافذ کرنے والے اداروں پر حملہ آور ہوئے۔ کوئی بھی آئین و قانون سے بالاتر نہیں ہو سکتا۔ ناظرین کرام، اس سے قبل عمران خان نے پولیس کو خراج تحسین پیش کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ ملک بھر میں انتشار کو ہوا دے کر حکومت کو بلیک میل کرنے کی غرض سے پھیلائے جانے والے منظم تشدد کا جواں مردی سے سامنا کرنے پر میں اپنی پولیس کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ تحریک لبیک پاکستان کی جانب سے احتجاج کا حالیہ سلسلہ تنظیم کے سربراہ سعد رضوی کی گرفتاری کے بعد شروع ہوا تھا۔ اس دوران زیادہ کشیدگی والے علاقوں میں انٹرنیٹ اور موبائل سروس بند کی گئی تھی، جسے بعد میں بحال کر دیا گیا۔ ان ہلاک ہونے والوں میں ایک دعویٰ یہ بھی کیا جاتا ہے کہ علامہ خادم حسین رضوی کے بیٹے اور علامہ سعد رضوی کے چھوٹے بھائی کو بھی شہید کیا گیا ہے۔ اس احتجاج کے تناظر میں جمعے کو پاکستان کی حکومت نے ملک میں 4 گھنٹوں کے لیے سوشل میڈیا کی متعدد اہم ویب سائٹس تک رسائی پر بھی پابندی لگا دی تھی۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے ڈیجیٹل میڈیا نے بتایا کہ یہ فیصلہ نماز جمعہ کے دوران لا اینڈ آرڈر کو برقرار رکھنے کے لیے کیا گیا تھا، کیونکہ سوشل میڈیا کے ذریعے لوگوں کو مظاہروں پر اکسایا جا سکتا ہے۔ ناظرین اکرام، گزشتہ ہفتے کے دوران ٹی ایل پی کے کارکنوں کی جانب سے ملک کے مختلف شہروں میں ہونے والے پرتشدد احتجاج اور مظاہروں میں کم از کم 3 پولیس اہلکاروں کی ہلاکت کے بعد لاہور اور کراچی میں جماعت کے سربراہ سعد حسین رضوی اور دیگر رہنماؤں اور کارکنان کے خلاف متعدد مقدمات درج کر دیے گئے ہیں۔ پولیس کی جانب سے سعد رضوی کی گرفتاری کی کوئی فوری وجہ نہیں بتائی گئی، تاہم اس اقدام کو تحریک لبیک پاکستان کی جانب سے 20 اپریل کو اسلام آباد کی طرف ناموس رسالت مارچ کے تناظر میں دیکھا گیا۔ لاہور اور کراچی کے مختلف تھانوں میں درج مقدمات قتل، اقدام قتل کی دفعات کے علاوہ امن عامہ کے آرڈیننس اور انسداد دہشت گردی ایکٹ کے تحت درج کیے گئے۔ پولیس کی مدعیت میں ایک مقدمہ لاہور کے تھانہ شاہدرہ ٹاؤن میں درج کیا گیا ہے اور اس میں سعد رضوی کے علاوہ قاضی محمود احمد قادری، پیر سید ظہیر الحسن شاہ، مار محمد قاسم، محمد اعجاز رسول، پیر سید عنایت علی شاہ، مولانا غلام عباس فیضی، مولانا غلام غوث بغدادی سمیت دیگر افراد کو نامزد کیا گیا ہے۔ ان رہنماؤں پر یہ مقدمہ تعزیرات پاکستان کی دفعات برائے قتل، اغوا اور دیگر سمیت انسداد دہشت گردی ایکٹ اور پنجاب مینٹیننس آف پبلک آرڈر یعنی MPO کے تحت یہ مقدمات درج کیے گئے ہیں۔ مقدمے میں کہا گیا ہے کہ مذکورہ افراد سمیت دیگر نے سوشل میڈیا اور مسجدوں سے اعلانات کے ذریعے عوام کو پرتشدد احتجاج اور پورے پاکستان کو جام کرنے پر اکسایا۔ اس کے علاوہ کراچی کے مشرقی ضلع کے 4 مختلف پولیس اسٹیشنوں میں 30 افراد کے خلاف 5 مختلف FIRs درج کی گئی ہیں۔ ان میں 2 FIR میں انسداد دہشت گردی ایکٹ کی دفعات بھی شامل ہیں۔ گزشتہ برس خادم حسین رضوی کی وفات کے بعد ان کی جماعت کی 18 رکنی شورا نے ان کے بیٹے سعد رضوی کو تحریک لبیک کا نیا سربراہ مقرر کیا، جس کا اعلان جماعت کے مرکزی نائب امیر سید ظہیر الحسن شاہ نے جنازے کے موقع پر کیا تھا۔
पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत ने 16 नवंबर 2020 को इस्लामाबाद में फ्रांसीसी सफीर की मुल्क बदरी के मुतालबे के साथ धरना देने वाली तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साबिक सरबराह खादिम हुसैन रिजवी से 4 निकात पर मुआहदा किया था, जिनके तहत हुकूमत को 2 से 3 माह के अंदर पार्लियामेंट से कानून साजी के बाद फ्रांस के सफीर को वापस भेजना था। इस मुआहदे पर अमल न होने के बाद फरवरी 2021 में मज़कूरा जमात और हुकूमत के दरमियान एक और मुआहदा हुआ, जिसके तहत हुकूमत को 20 अप्रैल तक फ्रांसीसी सफीर की मुल्क बदरी के वादे पर अमल करने की मोहलत दी गई थी। हाल ही में तहरीक लब्बैक के कोरोना वायरस वबा के बावजूद 20 अप्रैल तक फ्रांस के सफीर की मुल्क बदरी न होने की सूरत में इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च करने का ऐलान किया गया था।